کا 18 वाला सूरह नूर आयत नंबर 30 आयत नंबर 31 कुल लिलमुमिनीना यगुस्सू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम। ऐ नबी मोमिन मर्दों से कह दो अपनी निगाहों को नीचे रखो और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो। ऐ फेसबुक चलाने वालों, ऐ इंस्टा चलाने वालों, ऐ स्नैपचैट चलाने वालों, ऐ सोशल मीडिया चलाने वालों, कुरान की इस आयत को सोशल मीडिया चलाने के टाइम जरूर अपने सामने रखना, अपनी निगाहों को नीचे रखो, अपनी निगाहों को नीचे। अच्छा मर्दों से कह दिया, फिर और वकुल लिलमुमिनाति यग़्ज़ुज़्न मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़्न फुरूजहुन्ना। और ऐ नबी मोमिन औरतों से कह दीजिए अपनी निगाहों को नीचे रखें, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करें। वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा। और ऐ मुसलमान औरतों अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर मत करना सिवाय उसके जो खुद से ज़ाहिर हो जाए। खुद से कौन सी चीज़ ज़ाहिर हो जाए? उलमा ने लिखा है और नकाब पहने और चादर पहने। अब ऊपर की जो चादर है वो नजर आए, उसको कैसे छुपा सकते? नकाब में आँख दिख रही, आँख को नहीं छुपा सकते। देखना है, रास्ता चलना है, आँख को तो खोल देती। तो जो खुद से ज़ाहिर है वो छोड़ के बाकी सब छुपाना। और अपने हाथ में गले की डिजाइन भी सीनत, और अपने गले का नेकलेस भी सीनत, और अपने बाल भी सीनत। आज आप अरब में चले जाएं, जब उम्रा बाल में रखी तो मर्दों का पूरा बाल कटवाया जाता है, सुन्नत भी ले लेते हैं, औरतों की चोटी में से जरा सा बाल कटा। तो हमारे मुल्क की औरतों को तो जो है बाल खोलने में कोई उतना कसोकश नहीं। लेकिन आप आज भी मक्के में जाके देखें, अगर कोई औरत किसी सैलून के पास जाके बाल कटवाने का खाली बाल खोल दे और वो सैलून हरा उसके लिए बहुत गलत बात है। और बाल को वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, ऐ औरत अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर करो। कोरोना के दौर के बाद हमारे यहाँ एक पर्दे का नया चलन चला कि साहब मास्क लगा दिया होगा, कपड़ा खूबसूरत पहना है, नीला ज़ेब पहना है, ज़रद भर पहना है और चेहरे पर एक मास्क लगा दिया उसी डिजाइन का। बताओ, वाह वाह, अल्लाह भी खुश है ना। ऐसा पता वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, तेरी ज़ीनत छुपी होनी चाहिए। उसके बाद फरमाया वलियज़रिबना बिख़ुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, ऐ औरतों तुम्हारा दुपट्टा तुम्हारे गिरबान पर होना चाहिए। कुरान में अल्लाह की किताब है, आखिरी किताब है, और औरत को दुपट्टा रखने का तरीका बताया जा रहा है। बताइए चला कि औरत का लिबास कैसा हो, ये कोई मामूली मैटर नहीं है, ये कोई छोटा मोटा मैटर नहीं है, इतना बड़ा मैटर है। कुरान में अल्लाह बयान कर रहा है, ऐ औरत तेरा दुपट्टा शोपीस के लिए होना चाहिए। आजकल ये नेट के दुपट्टे जो चलते हैं, दुपट्टे के नाम पे मजाक जो हो रहा है, नहीं, दुपट्टा औरत के गिरबान पर होना चाहिए। घर में भाई के सामने, ससुर के सामने, बाप के सामने भी औरत दुपट्टे में होनी चाहिए, उसके सीने पर उसके गिरबान पर दुपट्टा होना चाहिए। उसके बाद फरमाया रिश्तेदारों के रिश्ते बताए कि औरत किस किस के सामने चेहरा खोल सकती है, किस किस से औरत को पता नहीं करना। उसमें शौहर का जिक्र किया, उसमें बेटे का जिक्र किया, उसने बाप का जिक्र किया, उसने भतीजे का जिक्र किया, उसने भांजे का जिक्र किया। उसमें एक बात ही कही, अब दिक्रिल्लज़ीना लम यज़हरु अला औरातिन निसा, ऐसे छोटे बच्चों से भी औरत को पर्दा नहीं करना है जो औरतों के राज की बातें नहीं जानते। इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों को ऐसी एजुकेशन करनी है। आज हमारे यहाँ एजुकेशन के नाम पे भी है को कराने की बात। आप क्लास 9 और 10 का सिलेबस उठा के देखिए स्कूलों का, बच्चों को क्या कर पढ़ाया जाता है। बड़े बड़े स्कूलों में जो इंग्लिश सीबीएसई का या हमारे जो भी बोर्ड के स्कूल से, उसमें साइंस के नाम पे और तमाम चीजों के नाम पे छोटे बच्चों को क्या पढ़ाया जाता है। कुरान कह रहा है कि बच्चे जो छोटे हैं उनको ये औरतों की राज की बातें जिनको मालूम नहीं है उनसे औरत को पता। और उसने ये भी फरमाया वला यज़रिबना बिअरजुलिहिन्ना लियुअलम मा युख़फीना मिन ज़ीनतिहिन्ना, और ऐ औरतों जब तुम जमीन पे चला करो तो पाँव को जमीन पे जोर जोर से मार के न चला करो, तुम्हारे पायों की झंकार भी गैर मर्दों के कान तक न पहुंचे। जो इस्लाम गैर मर्दों तक औरत के पायों की आवाज को पहुंचाने की इजाजत देता, वो शादी ब्याह के मौके पर आपकी बहू बेटी को खूबसूरत कपड़ों में मलबूस होकर के घूमने फिरने की बेपर्दा इजाजत दे देगा, मेलों ठेलों में जाने की इजाजत दे देगा। वो इस्लाम आपकी खवातीन को पिकनिक स्पॉट पर बेपर्दा घूमने
پردے کا جو حکم ہے وہ اسی لیے سماج کی پاک دامنی کو محفوظ رکھا جائے، سماج میں عفت کو محفوظ رکھا جائے، سماج کا بندہ ایسا۔ اور آخری چیز اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ اے اللہ مجھ سے کہنا مالداری کا سوال کیا اللہ نے، پیسہ بری چیز ہے، دولت بری چیز ہے، اسلام نے دولت کمانے کا حکم دیا ہے۔ جمعہ کی نماز آپ نے پڑھی، فیضا کو دے دی سلام اور تشریف فی الارض، زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا استعمال۔ قرآن کا 29واں پارہ اٹھاؤ، اللہ نے مجاہدین کے ساتھ تاجروں کا ذکر کیا ہے، فرمایا کہ اے نبی علم اللہ ان سيكون منكم ضعفاء واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله واخرون يقاتلون في سبيل الله۔ اے نبی اللہ کو پتہ ہے کچھ بیمار بھی ہوں گے، کچھ تجارت کے سفر میں نکلے ہوں گے، کچھ اللہ کے نام جہاد کرنے والے نکلے ہوں گے۔ اگر تہجد کو فرض کر دیا جائے گا وہ پرابلم میں پڑ جائے گا۔ تہجد فرض اللہ نے تہجد کو نفل قرار دیا سورہ مزمل میں، تو وہاں پہ اللہ نے مجاہدین کے ساتھ تاجروں کا اور ایک ٹاپک آپ کو دے رہا ہوں ہمارے طلباء بیٹھے مدد سے، ایک ٹاپک دے رہا ہوں، اس ٹاپک پر مطالعہ دولت مند صحابہ۔ صحابہ میں ایسے صحابہ جو دولت مند تھے، ان کے واقعات سے نکالنے کا کوشش کرتا ہے۔ بہت سارے صحابہ پھٹا بنانے کو بڑا نہیں بیٹھتے تھے۔ صحابہ میں ایسے صحابہ بھی تھے 4 بیویوں کو چھوڑ کے اور ہر بیوی کو لاکھوں کی پراپرٹی دے گئے۔ تو دولت کمانا پڑا نہیں، لیکن ہاں دولت کے پیچھے پاگل ہونا، دولت کے پیچھے حلال و حرام کو بھول جانا پڑا ہے۔ نبی نے دعا کیا، اللہ میں تجھ سے گنا مانگتا، گنا کا مطلب اے اللہ اتنی دولت دے دے کسی کا محتاج۔ حضرت علی کہتے ہیں اللہ کے نبی مجھے ایک دعا سکھا، یہ دعا یاد کرو، یہ دعا یاد کرو انشاءاللہ۔ قرضوں سے پریشان ہو، کاروبار سے پریشان ہو، اپنی ساری محنت اور کوشش کے ساتھ ساتھ یہ دعا پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ رسول کیا دعا ہے؟ اللهم اغفر لي بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ اے اللہ اپنے حلال کے ذریعے میرے لیے کافی ہو جا، حرام کی مجھ کو ضرورت نہ پڑے، اور اے اللہ اپنے فضل و کرم سے مجھے اتنا مالدار کر دے کسی اور کا محتاج نہ بنوں۔ نبی نے دولت نہیں مانگی، نبی نے غنا مانگا۔ بخاری کے بعد اللہ کے نبی کہتے ہیں غنا کس کو بولتے ہیں؟ غنا کا مطلب یہ کہ سامان بہت ہے، غنا کا مطلب کہ دل میں دل سیٹسفائیڈ ہونا چاہیے۔ دل اگر سیٹسفائیڈ نہیں، آپ کے پاس جتنی بھی دولت آ جائے آپ سکون سے سو نہیں سکتے، اور دل اگر سیٹسفائیڈ ہے آپ چٹنی روٹی کھائیں گے سکون کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ۔ تو میرے بھائیوں اللہ سے سکون کی دولت کرو۔ اور میں یہ بات بتا دوں کہ اللہ کے نبی نے اس کو کامیاب نہیں کیا جس کے پاس بہت پیسہ ہو۔ آپ نے فرمایا قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما۔ کامیاب وہ انسان ہے جو اسلام لے آیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی دولت دے دی جو اس کے لیے کافی ہے، اور جتنی دولت ملی اس پر وہ مطمئن ہے۔ یہ 3 چیزیں جس کو مل گئی وہ کامیاب ہے۔ تو غنا بہت ضروری چیز ہے، اور اسی لیے اسلام آپ کو پیسہ کمانے کا حکم دیتا ہے، اسلام بھی مانگنے کا حکم نہیں دیتا، اسلام گداگری کا حکم نہیں دیتا، اسلام کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کا حکم نہیں دیتا۔ الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، آپ دینے کے لائق بنیے، اسلام سے بات کرتا ہے۔ تو یہ 4 چیزیں ہو گئی میرے ساتھیوں، یہ نبی کی دعا ہے، اس کو یاد کر لو۔ اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ اے اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں، تقوی مانگتا ہوں، پاک دامنی مانگتا ہوں، اور غنا دولت مندی کا دینے عظیم۔ یہ 4 چیزیں جس کو مل گئی یہ دنیا کے ٹاپ لیول ہیں، اور یہ 4 چیزیں جس کو مل گئی وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے۔ اسی کے ساتھ گفتگو کو ختم کرتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو یہ 4 چیزیں عطا فرما دے۔ رب العالمین ہمیں اس زمانے میں تمام فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ رب العالمین ہمیں غیر سلسلہ کامل شفا عطا فرمائے، جو بیمار ہے اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے، جو روزگار سے پریشان ہے اللہ ان کو رزق حلال عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے جان و مال کی، ہماری زندگیوں کی حفاظت فرمائے، جب تک دنیا میں ہم زندہ رہے اسلام پر زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آمین۔